बेशक अल्लाह तुम्हारा नसीब अपनी मर्जी से लिख चुका है, लेकिन जो दुआ तुम अभी मांग रहे हो वो भी तुम्हारे ही नसीब का हिस्सा है। और वक्त तहज्जुद तो ऐसा वक्त है जिसमें अपने रब से जो भी मांगो मिल जाता है। देखा जाए तो सारी बातें यकीन की है। रास्ता एक ही था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो गुजर गए और फिरौन डूब गया। यकीन रास्ते पर नहीं, अल्लाह पर करिए। तहज्जुद पढ़ने वालों के किस्से ही अलग होते हैं। मौज़ाए भी इंतजार करते हैं उनकी जिंदगियों का हिस्सा बनने के लिए। अल्लाह जाया नहीं करेगा तुम्हारी दुआ और तुम्हारा सब्र। वो तुम्हें मांगता देख कर खुश होता है। देखना जल्द ही दुआ कबूल होगी और उम्मीद से बढ़कर मिलेगा इंशाअल्लाह। दुनिया की नज़र से देखोगे तो नामुमकिन ही लगेगा। तुम अपनी चाहतों को अल्लाह की नज़र से क्यों नहीं देखते? बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। तहज्जुद की तौफीक मिल जाना ही उसकी और उसमें मांगी जाने वाली दुआओं पर कबूलियत की निशानी है। तुम्हारी मनपसंद चीज की तलब तुम्हें अल्लाह के करीब ले गई है ना? ये तो अल्लाह को बहुत पसंद है जब उसका बंदा उसके करीब हो जाए। अल्लाह तुम्हारी ख्वाहिश अधूरी नहीं छोड़ेगा, तुम्हें नवाज देगा बहुत जल्द। बस तवक्कुल से मांगते रहना। उसके लिए अपनी नींद कुर्बान करो और वो तुम्हारी झोली नहीं भरते, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं। तहज्जुद पढ़ कर देखिए। तहज्जुद के सजदे कोई मामूली सजदे नहीं होते। इसमें की गई हर दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल कर दी जाती है। हदीस में है कि जब एक इंसान अपने बिस्तर से बेदार होकर अपने कदमों को वज़ू के लिए लेकर जाता है आधी रात में तहज्जुद की नमाज अदा करने के लिए, तो अल्लाह ताला अपने फरिश्ते को बोलते हैं कि देखो ये बंदा है मेरा, ये इस वक्त बेदार होकर वज़ू के लिए जा रहा है अपनी नींद से गाफिल होकर, और तुम गवाह रहना ये जो मांग रहा है मैंने इसको दिया। तुम्हारी ये मायूसी तुम्हें तो कमजोर करने वाली है। तुम तो बहुत बहादुर हो, देखो कैसे डट के खड़े हो। इतना वक्त गुजर जाने के बाद भी अल्लाह ने वादा किया है वो खुद रास्ता बनाएगा तुम्हारे लिए। तुम बस सब्र करने वाले बनो, शुक्र करने वाले बनो, मजबूत बनो, फिक्र मत करो। तुम्हारा नामुमकिन काम बस तुम्हारे सोच तक है। वो पलक झपकते ही मौज़ाए करने पर कादिर है। तहज्जुद के सजदे कोई मामूली सजदे नहीं होते। इसमें की गई हर दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल कर ली जाती है। तहज्जुद तो बने ही कबूलियत के लिए है। तहज्जुद तक जो पहुँच जाए उसकी कहानी कभी अधूरी नहीं रहती। वो तो बने ही कुन फाया कुन के लिए है। मौज़ाओं के दरवाजे तो हमेशा से खुले हुए हैं। क्या तुमने कभी तहज्जुद पढ़कर देखा है? तहज्जुद तो खुद अपने आप में मौज़ा है। एक दफ़ा तहज्जुद में अपनी अल्लाह से सब कह के देखो और फिर देखना वो कैसे सब बंद दरवाजे कहाँ कहाँ से खोलता है। तुम्हारी दुआ ही तुम्हें तहज्जुद तक खींच कर लाती है। जब यकीन कामिल हो अल्लाह पर तो कहानियाँ अधूरी नहीं रहती। तहज्जुद का नवाफिल बहुत प्यारा होता है। इधर इल्तिजाए उधर कबूलियत।
ادھر سجدے ادھر موج سے، جسے تم ناممکن سمجھ کر اپنی دعاؤں سے نکال دیتے ہو، اللہ اسے ایک پل میں ممکن کرنے پہ قادر ہے۔ اللہ کے کن پہ کبھی شک مت کرنا، اللہ کے خزانے بہت بڑے ہیں، وہ ہر ایک کی دعا سنتا بھی ہے اور قبول بھی کرتا ہے۔ دعا کی توفیق کسے دینا ہے اس کا فیصلہ اللہ ہی کرتا ہے، لیکن دعا میں کیا مانگنا ہے اس کا فیصلہ اس نے تمہیں دیا ہے، کیونکہ آخر میں ملتا وہی ہے جو تم نے مانگا ہوتا ہے۔ آخر میں تمہاری دعائیں ہی تمہارا مقدر بناتی ہے۔ تو یقین کے ساتھ رب کریم کی بارگاہ الہی میں اپنی دامن کو پھیلا کر اس سے اپنی دعاؤں کو قبول کروا لو۔ یقین والوں کو اللہ کبھی بھی قبولیت سے محروم نہیں رکھتا۔ مسلسل دعا مانگنے کی توفیق اس لیے تو دی گئی ہے کیونکہ ان دعاؤں کے ذریعے اللہ نے تمہارا نصیب بدلنا ہے۔ ان دعاؤں کے ذریعے اللہ نے تمہارے لیے وہ سب کرنا ہے جس کی آس تم لگائے ہوئے ہو۔ دعا ہی ہے جو تم تک سب کچھ لا سکتی ہے۔ دعا میں تقدیر بدلنے کی طاقت رکھا ہے اللہ نے، پھر چاہے سب کتنا ہی مشکل اور ناممکن نظر آئے، اگر تم نے اللہ کی رحمت پر اور اللہ پر یقین کر دیا، پھر تمہارے لیے اللہ وہاں سے راستے نکالے گا جہاں سے تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ پہ یقین رکھنے والے کبھی اداس نہیں ہوتے ہیں، حالات چاہے جیسے بھی مشکل کیوں نہ ہو، تمہیں اللہ پہ پورا بھروسہ ہونا چاہیے۔ اللہ تمہاری پریشانیوں سے واقف ہے، اللہ ضرور تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا اور تمہاری پریشانیوں کو دور کرے گا۔ اللہ تو تم سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ جب اللہ دل نہیں بدل رہا تو یقیناً اس نے تمہارا نصیب بدل دینا ہے۔ جب تم مسلسل ایک ہی دعا مانگ رہے ہو تو یقیناً وہ قبول ہونے والی ہے، اور بے شک تمہارے صبر کے بعد اللہ تمہیں تمہاری چاہت سے نواز دے گا۔ اللہ واقف ہے ہمارے دل کے حال سے، وہ واقف ہے ان خیالوں سے، ان وسوسوں سے جو ہمیں پریشان کر رہی ہے۔ وہ جانتے ہیں ہم تھک چکے ہیں، ڈوب چکے ہیں، وہ سب دیکھ رہے ہیں، سب سن رہے ہیں، ان سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ وہ تو ہمارے سہراگ سے بھی زیادہ قریب ہے نا۔ وہ جنگ جو ہر روز ہم خود سے لڑ رہے ہوتے ہیں، اس میں ہم اکیلے نہیں ہیں۔ وہ معجزات کا مالک ہمارے ساتھ ہوتا ہے، جس کے فیصلے، جس کے منصوبے ہماری خواہشات سے بہتر ہوتی ہے۔ وہ اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ وہ جو ایک نیکی پر ہزاروں نیکیاں دیتا ہے اور ایک توبہ پر 1000 غلطیاں معاف کر دیتا ہے۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے اور اس کا ساتھ کافی ہے۔ اللہ پاک سے مانگنا ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ اگر تم مانگ رہے ہو تو یہ اللہ پاک کی دی ہوئی توفیق ہے، تو بس پھر اداس نہ ہو۔ جس نے توفیق دی ہے وہ بہترین وقت پر قبول بھی ضرور کرے گا۔